अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नज़रियात का टकराव, आखिरी आलमी जंग और पाकिस्तान। इस वक्त पूरी दुनिया में एक ऐसा फसाद बरपा है जो इंसान ने अपनी तारीख में नहीं देखा। ये फसाद न सिर्फ इंसानों को तबाह कर रहा है बल्कि जानवरों, दरख्तों, समंदर के पानियों, हवाओं, हत्ता के सूरज की रोशनी तक को मुतासिर कर चुका है। तबाहकुन जंगों, बेपनाह आलूदगी और नाकाबिले इलाज बीमारियों की शक्ल में बहुत से लोग इस फसाद की वजह इंसानों के दरमियान मादी वसाइल के हसूल की जंग करार देते हैं, लेकिन हमारे ख्याल में इसकी असल वजह चंद नज़रियात हैं जिनकी तकमील के लिए वसाइल पर कंट्रोल की जंग हो रही है। और शायद अब इन नज़रियात का आपस में खौफनाक टकराव करीब है। इसमें पहला और बदनाम ज़माना नज़रिया यहूदी सहूनियत का है। इसके मुताबिक अनकरीब यहूदियों की पूरी दुनिया में हुकूमत कायम हो जाएगी अगर ये लोग इसराइल का वजूद इतना बड़ा कर लें जितना उनके अरूज के दौर में था, यानी सऊदी अरब में मदीने तक, मिस्र, ईरान, इराक, उर्दन, लबनान, शाम और लीबिया तक का सारा इलाका। तब खुदा खुद नाउज़ बिल्लाह उनकी मदद के लिए उतरेगा, जिसकी एक आंख होगी और वो उनको पूरी दुनिया पर गालिब कर देगा। इस इकलौते आंख वाले खुदा के इस्तकबाल के लिए उनकी तैयारियां खुफिया तौर पर जारी हैं। वो पूरी दुनिया की दौलत और मीडिया पर कंट्रोल हासिल कर चुके हैं और तकरीबन तमाम मगरबी ममालिक उनके इशारों पर नाचते हैं। इन्हीं मकासद के हसूल के लिए उन्होंने पहली और दूसरी जंगे अजीम करवाई और बेपनाह माली फवायद हासिल किए। इसराइल हासिल किया मीडिया पर कंट्रोल के जरिए दुनिया भर के इंसानों को तईशात से आशना किया और अपने जेरे कंट्रोल इलाकों में एक मशीनी बल्कि शैतानी जिंदगी का आगाज करवाया। जहाँ किसी को खुदा याद नहीं, वहाँ जिंदगी का मकसद महज लज्जत का हसूल रह गया है। इन तईशात को पूरा करने के लिए दुनिया भर में बेपनाह सनतें कायम की, जिसने बिल आखिर तबाहकुन माहौलियाती आलूदगी को जन्म दिया। फैक्ट्रियों में जब मजदूर कम पड़ गए तो वुमेन्स लिबरेशन के नाम पर औरतों को घरों से बाहर निकाला। माहौलियाती आलूदगी से लेकर माशरती और समाजी आलूदगी तक। दूसरी तरफ ईसाई हैं जिनका अकीदा है कि बिल आखिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में दोबारा तशरीफ ले आएंगे और पूरी दुनिया पर ईसाइयों की हुकूमत कायम कर देंगे। एंटी क्राइस्ट दज्जाल को कत्ल करेंगे। इन ईसाइयों को यहूदियों ने बावर कराया है कि जब तक एंटी क्राइस्ट यानी दज्जाल नहीं आएगा तब तक ईसा अलैहिस्सलाम भी तशरीफ नहीं लाएंगे, और एंटी क्राइस्ट तब ही आएगा जब ग्रेटर इसराइल बन जाएगा, यानी इसराइल इतना फैल जाएगा जितना पहले बताया गया है। लिहाजा ग्रेटर इसराइल के क़याम में हमारी मदद करें। कुछ ईसाई उनके इस बहकावे में आकर उनसे मिल गए। उनको न्यूकेंस क्रिश्चियन ज़ायनिस्ट कहा जाता है। लोगों को याद होगा कि बुश ने आर्मागेडन के नाम से एक आखिरी बड़ी जंग का जिक्र किया था। आपको ये नजर नहीं आता अमेरिका और यूरोप इसराइल के मामले में किसी की नहीं सुनते। तीसरा नजरिया अखंड भारत का है। आज से कोई 2500 साल पहले हिंदुओं का एक बादशाह गुजरा है जिसका नाम अशोका था। उसने हिंदुओं की बहुत बड़ी रियासत कायम कर ली थी, जिसमें मौजूदा इंडिया के अलावा पाकिस्तान, कश्मीर, भूटान, नेपाल, बर्मा, श्रीलंका और अफगानिस्तान के कुछ इलाके शामिल थे। उसको अखंड भारत कहा जाता है। हिंदू वो रियासत दोबारा कायम करना चाहते हैं। अखंड भारत बनाना इंडिया का ख्वाब है। यही वो वजह है कि वो आज तक अशोका दौर की अलामात को इस्तेमाल करते हैं। उनके पासपोर्ट पर 3 शेरों का निशान और झंडे पर पहिए का निशान अशोका ही के दौर की अलामात हैं। अपने इर्द गिर्द की रियासतों को हड़प करने के लिए वो अशोका के दाद चंद्रगुप्त मौर्य के एक वजीर चाणक्य की फिलॉसफी की पैरवी करते हैं और उसकी लिखी हुई किताब में बयान किए गए असूलों के मुताबिक ये अपने जंगी और स्ट्रेटेजिक प्लान बनाते हैं। एक तरफ ग्रेटर इसराइल बनाना यहूदियत और ईसाइयत की मुश्तरका ज़रूरत है, तो दूसरी तरफ अखंड भारत बनाना इंडिया का ख्वाब है। लेकिन इतनी बड़ी बड़ी ताकतों की पुष्पनाही के बावजूद ये अब तक कर क्यों नहीं पाए। दुनिया में एक और निहायत ताकतवर और बेमिसाल नजरिया भी मौजूद है जो उनके रास्ते की वाहिद और सबसे बड़ी रुकावट है। आज से कोई 80 साल पहले एक अजीम मुदब्बिर, फलसफी और दानिश्वर जिनको एक आलिम, अल्लाह का वली मानते हैं,
انہوں نے ایک نظریہ پیش کیا تھا مسلم قومیت پر مبنی ایک ایسی ریاست کا جو اسلام کا مرکز اور پوری امت مسلمہ کا قلعہ بن سکے، جہاں سے اسلام کو دوبارہ عروج ملے اور وہ پوری دنیا پر چھا جائے۔ کئی احادیث میں موجود اشاروں، بزرگوں کی پیشن گوئیوں اور بہت سے شواہد سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ ملک اللہ کے فضل سے ہمارا وطن عزیز پاکستان ہے، جو اس وقت دنیا کی واحد اسلامی ایٹمی قوت ہے، جس کی ایک انتہائی طاقتور، بہادر اور بے مثل فوج ہے، جو دنیا بھر میں دعوت و تبلیغ کا مرکز ہے اور جو گریٹر اسرائیل اور اکھنڈ بھارت کے راستے میں حائل آخری اور سب سے سخت چٹان ہے۔ یہ محض مبالغہ آرائی نہیں، آپ اس پر تحقیق کیجئے۔ گریٹر اسرائیل کے راستے میں پاکستان کیسے حائل ہے، اس کی لمبی تفصیل ہے، لیکن مختصر یہ کہ اسرائیل کم از کم 3 بار اپنی یہ کوشش کر چکا ہے اور تینوں بار پاکستان کے ہاتھوں وہ ناکام ہوا۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو اسرائیل کے 20 سے زائد جنگی جہاز گرا چکا ہے، اور اسرائیل جانتا ہے کہ مدینہ پر تب تک قبضہ نہیں ہو سکتا جب تک ایک ایٹمی پاکستان کا وجود قائم ہے۔ انشاءاللہ یہی حال انڈیا کا ہے۔ صرف پاکستان کی وجہ سے جب تک پاکستان کا کانٹا بیچ میں سے نہیں نکلے گا، اکھنڈ بھارت نہیں بن سکتا۔ انڈیا کے اکھنڈ بھارت بننے کے راستے میں حائل چٹان بھی پاکستان ہی ہے۔ چونکہ ہندو مت عیسائیت اور یہودیت کا دشمن مشترک ہے، لہذا پاکستان کے خلاف ان کا آپس میں اتحاد ہو چکا ہے، جس کا مشاہدہ آپ اچھی طرح کر رہے ہیں۔ یہ مادے کی نہیں بلکہ نظریات کی جنگ ہے، اور عنقریب ان نظریات کا آپس میں خوفناک ٹکراؤ ہونے والا ہے، جو شاید آخری بڑی جنگ ہو۔ اس جنگ میں پاکستان کی افواج فیصلہ کن کردار ادا کرے گی انشاءاللہ، جو پوری دنیا کا نقشہ بدل دے گی۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور آنا چاہیے کہ اتنی بڑی طاقتوں کے سامنے پاکستان اب تک بچا ہوا کیسے ہے؟ اگر مختصر کہا جائے تو جواب یہ ہے کہ پاکستان کے بارے میں شروع میں امریکہ کا یہ خیال تھا کہ جب ضرورت پڑے گی اس کانٹے کو مشترکہ حملے کے ذریعے ہٹا دیا جائے گا، لیکن جب تک روس کا وجود ہے اس وقت تک پاکستان کو ختم کرنا صحیح نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ جیسے ہی روس ختم ہوا، پاکستان ایٹمی طاقت بن گیا، تب پاکستان پر براہ راست حملہ کرنا ممکن ہی نہ رہا۔ دوسری طرف انڈیا اور اسرائیل کو پاک فوج نے روکے رکھا، لہذا اس کو سازش، بغاوتوں اور اندرونی خانہ جنگیوں کی مدد سے توڑنے پر اتفاق ہوا، جس پر آج تک کام جاری ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان اسلام کا آخری قلعہ ہے، پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، وہ ویسے ہی نہیں کہتے۔ اس کی بڑی مضبوط وجوہات ہیں اور ہم پر اس قلعے کی حفاظت کرنا فرض ہے۔ یہ بات سمجھ لیں کہ افواج پاکستان نیوکلیئر ہتھیار اور ISI میں سے کسی ایک کو بھی نکال دیں تو پاکستان کو ختم ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ افواج کے بغیر نیوکلیئر ہتھیار بیکار ہیں، اور جدید دور میں ان ہتھیاروں کے بغیر افواج بے بس ہے، اور ISI ہماری آنکھیں اور کان ہیں۔ یہ فوج ہم ہی میں سے ہے، اس لیے گناہ گار بھی ہوگی اور غلطیاں بھی کرے گی، لیکن پاکستان کی حفاظت کا کام یہ پوری تندہی سے انجام دے رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کفر کی مشترکہ طاقت اب پاکستان کو ختم کرنے میں ناکام ہے۔ الحمدللہ وہ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں، اس لیے مشرکین اور عیسائیوں سے مدد لینے والے خوارج اور سیکولرز دونوں پاک فوج پر حملہ آور ہیں۔ اس سارے منظر نامے کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یہ کہنا درست ہوگا کہ جو پاکستان کو نقصان پہنچائے گا وہ اللہ کے خلاف لڑے گا، اور جو افواج پاکستان کو نقصان پہنچائے گا وہ اللہ کے دشمنوں کی مدد کرے گا۔ یہ مادی جنگ نہیں ہے، یہ نظریات کی جنگ ہے، یہ شیطان اور رحمان کی جنگ ہے، خیر اور شر کی جنگ ہے۔ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کس کے ساتھ ہیں۔ آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل معلومات کا سفر کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ افواج پاکستان زندہ باد۔